बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम ज़ंजीर अदल के साथ मैं हूं शादाब रियाज़। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कल के आने वाले दिन के हवाले से। बहुत अहम दिन है और इस दिन हमारे दुश्मन भारत की जानिब से जो मकबूजा कश्मीर पर एक खौफनाक हमला किया गया, ये वाक़या है, ये बात है 5 अगस्त 2019 की, जब भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को रोंदते हुए, पैरों के नीचे रोंदते हुए एक बोगस सी कानून साज़ी की, जिससे मकबूजा कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले जो कश्मीरी हैं उनका हक़ खुद इरादियत और ख़ुद मुख्तारी जो है उसके ऊपर एक कारी वार किया। और काबिज़ तो भारत पहले से ही था, लेकिन ये हमला ज़्यादा खौफनाक साबित हुआ। आज हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद होंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद ख़ान साहब, जबकि हमें स्काइप पे ज्वाइन करेंगे वकास अब्रेज़ साहब। बैरिस्टर हैं और हमारे प्रोग्राम में आप अक्सर उनको देखते होंगे, कानूनी तौर पर हमारी वो मावनत करते हैं। स्टार्ट करते हैं ब्रिगेडियर सर आपसे। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, बताइएगा ये जो वाक़या हुआ था कश्मीर में 5 अगस्त 2019 को, जो एक ये बर्बरियत की गई, इसकी क्या कानूनी हैसियत है जो कश्मीर के अवाम से उनका हक छीन लिया गया? देखिए, ये पहले कानूनी हैसियत से पहले ये बात है, ये एक चीज़ ये बाय डिज़ाइन ये की गई थी और इसके लिए एक ग्राउंड्स तैयार किए गए थे। आपको पता है इंडिया के तमाम स्टेट्स में ये वाहिद स्टेट थी जो जम्मू एंड कश्मीर, जो इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर थी। तो इसकी जो मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट थी, इसको उन्होंने उनके जो बीजेपी आरएसएस का जो इलेक्शन कैंपेन में उनका नारा था कि हम 3 को ख़त्म करेंगे, तो इस सिलसिले में था और वो चाह रहे थे किसी भी तरीके से मुस्लिम मेजॉरिटी यहाँ पे ख़त्म और यहाँ इनका अपना एक प्राइम मिनिस्टर इनका आ जाए। जहाँ तक लीगलिटी की बात है, देखें जी कि इन्होंने जो एग्रीमेंट्स हुए थे, इसमें आप समझ लें कि जो इसमें शिमला एग्रीमेंट था या लाहौर एकॉर्ड था, फिर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की और रेजोल्यूशन इस पे पास हुई थी, उन सब को उन्होंने उठा के रद्दी में फेंक दिया। तो इसका मतलब ये है कि ये जो स्टेटस 1947 में था, डिस्प्यूटेड जो था, ये उस पर वापस पीछे चले गए हैं। और जिसका और अल्टीमेट इनके मकासद जो हैं, सब्सिक्वेंटली वी विल डिस्कस इट कि क्यों ऐसा करना चाह रहे थे और कैसे ये कर रहे हैं। तो ये इनका है, लीगलिटी तो कोई नहीं है। इंटरनेशनल फोरम्स में यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशंस के बरअक्स है, ये उनके डिसीजन के मुताबिक कश्मीरियों को उन्होंने राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन देना था और प्लेबिसाइट होना था। और ये कमिटमेंट अगर देखा जाए तो नेहरू ने भी सेवरल टाइम किया और गांधी ने भी किया, और इनके ये डॉक्यूमेंटेड है, इनके आईटीओस हैं जिसमें उन्होंने कमिट किया था कि जी हम कश्मीरियों को उनका राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन देंगे। लेकिन वी नो कि जब से ये फासिस्ट रजीम पावर में आई है, तो इनका यही एजेंडा था कि मुसलमानों को उन्होंने काबू में करना था। और जम्मू एंड कश्मीर जो एक वाहिद स्टेट थी जहाँ पे मुस्लिम मेजॉरिटी में थे, तो इनको बेसिकली 370 को जो उन्होंने रिवोक किया है, इट इज़ अ स्टेप कि इसको फाइनली वो टेक ओवर करना चाह रहे हैं। जी बिल्कुल। बैरिस्टर वकास अब्रेज़ साहब, ये जिस तरह अभी ब्रिगेडियर साहब ने भी बात की, इन्होंने कहा शिमला मुआहदे की भी पासदारी नहीं की गई, अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें थी उसकी भी पासदारी नहीं की गई। मैं थोड़ा सा आपसे ये रहनुमाई लेना चाहूँगा वकास साहब के जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद है, इसकी क्या हैसियत है, और अगर कोई मुल्क उसको तस्लीम नहीं करता तो इस पर क्या हो सकता है? देखिए, जब भी हम इंटरनेशनल लॉ की नेचर की बात करते हैं कि किस किस्म का कानून है, तो उसके ऊपर जो इंटरनेशनल लॉ के जूरिस्ट हैं उनका जो है वो मुतज़ाद ओपिनियन नज़र आता है। कुछ लोग कहते हैं कि ये इंटरनेशनल लॉ इज़ अ ट्रू लॉ, और कुछ लोग कहते हैं कि इंटरनेशनल लॉ इज़ नॉट अ ट्रू लॉ, जिसके पीछे सैंक्शंस नहीं है, बाइंडिंग फोर्स नहीं है, पनिशमेंट्स नहीं है, जिसकी इन्फोर्समेंट नहीं है, जिसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। जहाँ तक इस इशू की बात है, मोर स्पेसिफिकली जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने भी जिस चीज़ की तरफ इशारा किया, 1948 के अंदर ये रेजोल्यूशन पास की गई थी कि कश्मीरी जिस भी इन दोनों टेरिटरीज में जिस टेरिटरी के साथ अलाइनमेंट चाहेंगे, जिस रियासत के साथ अलाइनमेंट चाहेंगे, वो अपनी आज़ाद मर्जी में यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस के मुताबिक अपने आप को इल्हाक कर सकते हैं। बट इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि 5 अगस्त 2019 को ये कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के ऊपर 35 से और 370 को मुनक़ता करके जो शब खून मारा गया। मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह आपने भी अपने इंट्रो में कहा, ये अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को पाँव तले रोंदने, पारा पारा पाश पाश करने के मुतरादिफ है। और इसमें मैं समझता हूँ कि ये सारी की सारी जितनी भी चीज़ें की गई, इसमें अगर हम यूएन चार्टर की बात करें, यूनाइटेड नेशन के जो कवानीन हैं,
اس میں سارے کا سارا پروسیس لکھا ہے کہ اگر کوئی بھی ریزولیشن کی وائلیشن کرتا ہے تو کیا پروسیجر آپ کیا جائے گا. اس میں چیپٹر 6 ہے آرٹیکل 33 سے لے کر 38 تک، جو یہ کہتا ہے کہ یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن ان دونوں فریقین کے مابین نیگوسیشن کروائے گی، کنسیلیشن کروائے گی، میڈیشن کروائے گی، آربیٹریشن کروائے گی، تھرڈ پارٹی انٹرونشن، یا پھر اس کے بعد جنرل اسمبلی میں لا کر ریزولیشن پاس کروائے گی. اور وہ ایسا ملک جو کہ کسی بھی دوسرے ملک کی پیس اینڈ پراسپیرٹی کو ایٹ رسک رکھ کے کوئی اقدام کرے تو ان کے خلاف یہ تمام کی تمام چیزوں کو پیسفلی ایمیکیبلی سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرے گی. اگر پیسفلی تمام چیزوں کا حل نہیں لکھتا، وٹ کمز ٹو نیکسٹ، تو پھر اس میں یو این چارٹر کے چیپٹر 7 کے اندر آرٹیکل 39 سے لے کے 51 تک وہ تمام کا تمام پروسیجر لے ڈاؤن کر دیا گیا ہے کہ ایسی ریاست جو پھر اس کے باوجود بھی جو ٹیبل پہ آ کر ڈائیلاگ نہیں کرنا چاہتی، نیگوسیشن نہیں کرنا چاہتی، اور ظلم سے، جبر سے، بربریت سے کسی بھی قوم کے ہیومن رائٹس کو اور فنڈامنٹل رائٹس کو سمندر کی تلاطم موجوں میں قطروں کی مانی تقسیم کرنا چاہتی ہے، تو اس کے لیے پھر آپ ریٹیلیشن کریں گے، آپ ریٹورشن کی طرف جائیں گے، جوابی کارروائی کریں گے، حملے کریں گے، پھر اس کی آپ ایئر کرافٹ کو جو ہے وہ امبارگو کریں گے، اس کی فضائی زمینی حدود کو اسے دنیا میں آئسولیٹ کریں گے. لیکن پھر جب ہم زمینی حقائق کی طرف آتے ہیں، پھر ہمارا OIC کا کہاں پہ کردار جاتا ہے. جب کشمیر میں ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے تھے تو سعودی عرب جو کہ پاکستان کا جو ہمارا مرکز کنسیڈر کیا جاتا ہے اور قبلہ اور کعبہ سمجھا جاتا ہے، وہاں پہ تو مودی کو بلا کے وہاں پہ تمغے دیے جا رہے تھے، شاباشیں دی جا رہی تھی اور ان کو انعامات دیے جا رہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک یونائٹڈ نیشن یہ اکنامک وار سے یا معاشی یہ مجبوریوں کی بھیڑیوں سے نکل کے آزاد فیصلے نہیں کرے گی، کیونکہ ہمارا آرٹیکل 99 ہے سیکیورٹی کونسل کا، یہ کہتا ہے کہ سیکیورٹی کونسل سو موٹو ایکشن بھی لے سکتی ہے دنیا میں جہاں پہ اس کو نظر آئے کہ پیس اینڈ پراسپیرٹی کی وائلیشن کی پروبیبلٹی ہے، خدشہ ہے، جوپڈی ہے. خدشہ ہو تو اس صورت میں بھی سو موٹو ایکشن لے سکتی ہے، چونکہ اس کا پرپز ہی یہ ہے. یونائٹڈ نیشن کا بھی پرپز یہ ہے. پہلی جنگ عظیم کی تباہ کاریوں اور ژالہ باریوں کے بعد لیگ آف نیشن بنائی گئی تھی 1920 کے اندر، لیکن جب دوسری جنگ عظیم ہوئی تو لیگ آف نیشن بھی اپنا وجود اس لیے کھو بیٹھی کہ وہ لوگوں کے درمیان، اسٹیٹس کے درمیان، آرگنائزیشنز کے درمیان جنگ و جدال کو روکنے سے قاصر تھی. تو الٹیمیٹلی UN اسی پرپز کے تحت، اسی آبجیکٹو کے تحت اسٹیبلش کی گئی تھی کہ دنیا کے اندر پیس اینڈ پراسپیرٹی کو اسٹیبلش کیا جائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 5 اگست 2019 میں پیس اینڈ پراسپیرٹی اگر کشمیر کے لوگوں کی ایٹ رسک ہو، ان کے فنڈامنٹل رائٹس کو کچلا جائے، مسلا جائے، پاؤں تلے روندا جائے، تو کیا اس وقت سیکیورٹی کونسل جو ہے وہ سم بکمن خاموش تماشا ہی بنی بیٹھے گی؟ تا اس وقت اپنے ہاتھوں میں چوڑیاں پہن کے یہ تماشا دیکھا جائے گا؟ پوری دنیا اس وقت اگر کسی کی طرف دیکھ رہی ہے، چاہے وہ فلسطین کے اندر، چیچنیا کے اندر، بوسنیا کے اندر یا کشمیر کے اندر مظالم کی بات ہو، تو میرے خیال میں لیگلی اور لافلی وہ جس ایک باڈی کی طرف، جس ایک آرگنائزیشن کی طرف دیکھ رہی ہے، وہ UNO کی آرگنائزیشن ہے، وہ UNO کی باڈی ہے، سیکیورٹی کونسل ہے جو اس کا ذیلی ادارہ ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ چپ کا کلمہ پڑھ کے بیٹھ جائیں اور اپنے سامنے یہ سارے مظالم ہوتے ہوئے دیکھیں، دنیا کے تمام لوگ اور تمام میڈیا ایجنسیز وہ جو جہاں پہ جا کے آزادانہ طریقے سے رپورٹنگ کرنا چاہیں اور وہ اپنی رپورٹس کے اندر اس چیز کا انکشاف کریں، اس چیز کا اندیا دیں کہ وہاں پہ مظالم کیے جا رہے ہیں، لوگوں کو جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کو پامال کیا جا رہا ہے. روٹی، کپڑا، مکان، ان کی ایجوکیشن، ان کی فیسیلیٹیشن، ان کی بیسک نیسیسٹی تمام کی تمام کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے، یہ ردی کی ٹوکری کی نظر کیا جا رہا ہے. اس کے باوجود بھی اگر سیکیورٹی کونسل کا اتنا ڈھیلا، اتنا سست، اتنا کاہل کردار، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ بالکل ان کا کوئی کردار نظر نہیں آیا. ان کو چاہیے تھا کہ بھارت کو آئسولیٹ کرتے، تمام دنیا کے ممالک کو بتاتے کہ بھارت کے ساتھ تجارت ختم کریں، ان کی فضائی، ان کی زمینی حدود کو جو ہے وہ بلاک کرے تاکہ وہ ٹیبل پہ آئے، نیگوسیشن کریں. بالکل وقاص ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. بریگیڈیئر صاحب کی طرف چلتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب، بین الاقوامی برادری اگر کسی جگہ پر کوئی ایسی چیز ہو تو اس پہ تو بڑا وویلا مچ جاتا ہے، لیکن جو کشمیریوں کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہا ہے، اس پر جو ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں جو سو کالڈ اس طرح کے معاملات کو لے کے چلتے ہیں، ان کی طرف سے ایک خوفناک خاموشی، یہ کس چیز کا میسج دیتی ہے؟ اور ہمیں چیز یہ سمجھنی چاہیے کہ جو دنیا بھر میں جو ممالک ہیں وہ اپنے انٹرسٹ کی گیم کرتے ہیں، وہ جہاں ان کا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ دیکھتے ہیں
اور ساؤتھ ایشیا میں یا ایشین ریجن میں آپ کو دیکھیں انڈیا نے اپنی ایک حیثیت امریکن کے سامنے ایک بنائی ہوئی ہے، اور امریکنس ان کو یوز کر رہے ایز اے ٹو کنٹین چائنیز، جو وہاں پہ چائنیز جو آگے آ رہے ہیں. سو ایک وہ فیکٹر جس کی وجہ سے ایک تو وہ چیزیں اگنور ہو رہی ہیں. سیکنڈ یہ ہے کہ جو سیکورٹی کونسل کی ریزولوشنز ابھی آپ دیکھنا جب یہ ایکشن ہوا ہے تو دیر ڈسریگارڈڈ آل دی سیکورٹی کونسل کی ریزولوشن جو ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شملہ ایکارڈ وہ کہہ رہا تھا کہ اٹ شوڈ بی بائی لیٹرل ایشو ہیں، تو وہ بائی لیٹرل والا کنسپٹ ہی ختم ہو گیا. اب یہ کورٹ بال دوبارہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے کورٹ میں بال چلی گئی ہے کہ انہوں نے اب دوبارہ اس میں وہ کرنا ہے. اب انٹرسٹ کی گیم ہے، تو اس میں انٹرسٹ کو ہم کمپیئر کر سکتے ہیں دی جموں اینڈ کشمیر کی جو اسٹیٹس ہے ود دیٹ آف ایسٹ تیمور. اگر آپ دیکھیں ایسٹ تیمور کا بھی اسی طرح تھا کہ وہاں پہ انڈونیشین آکوپیشن تھی، اور اسی طرح اس میں وہاں پہ ان کو زور دیا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی ان کے پیچھے پڑ گئی تھی، اور جا کے فائنلی اٹ واز سیٹل، وہاں پہ ایک ریفرینڈم ہوا اینڈ دے بیکیم این انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ. وجہ کیا تھی؟ دے ور بیسیکلی کرسچنس تھے، تو دیر فور دی جو کمیونٹی تھی ویسٹ والے تھے دے پریویلڈ، اور انہوں نے جا کے منوا لیا تھا. اب یہاں پہ یہاں مسلمان ہیں، اور مسلمان ہیں وہ بھی انڈین آکوپیشن میں ہیں، تو پھر وہ انڈیا کی بات اس وقت دنیا آپ جسے میں نے بتایا ویسٹ کو اور امریکن آفیشل کو ان کی ضرورت ہے. سو دیئر فور وہ بیسیکلی اس کو اگنور کر رہے ہیں. سیکنڈلی جو آپ نے ہیومن رائٹس کی بات کی ہے، انفارچونیٹلی انڈیا کے اندر سے بھی ایکا دکا آوازیں آتی رہتی ہیں، لیکن ہیومن رائٹس کمیشن جو ہے انہوں نے ایک رپورٹ 2018 میں ریلیز کی تھی جس میں انہوں نے یہ وائلیشنز، اور وہ خیر ایک بڑی کمپریہنسو رپورٹ تھی. اس کے بعد سچ کوئی وہ یہ رپورٹ نہیں آئی ہیں، اور یہ ایک ویلڈ آبزرویشن ہے، اور یقیناً ہمارے جو فارن آفس والے اس پہ کام کر رہے ہوں گے، اور ہم نے اس کو اٹھانا ہے اور اس کو فریکوینٹلی ہر فورم پہ اٹھانا چاہیے کہ جس طریقے سے وائلیشن وہاں پہ ہے، وہاں پہ ٹارچر ہو رہا ہے، مولسٹیشن ہے، ریپ کے کیسز ہیں، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ وہاں پہ ہو رہی ہے، ٹارچر سے آرسن ہے، اور تو وہاں پہ بیچارے مطلب فورس ڈس اپیرنس سے، تو وہاں پہ جو کشمیری ہیں بیچاروں کے تو کوئی لائف نہیں ہے وہاں پہ، جس فیئر میں وہاں پہ وہ لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں. اور ابھی دیکھیں دس از دی موسٹ ملٹرائز ریجن ہے پورے دنیا میں. ایک فوجی پر 6 کشمیریز وہاں پہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے جب 370 کو یہ کرنے جا رہے تھے تو اس وقت ایڈیشنل 1,70,000 ٹروپس لے کے گئے ہیں. ٹوڈے دیر آر 1 ملین ٹروپس انڈین سیکورٹی فورسز جو مانیٹر کر رہے ہیں کشمیر کو، اور آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہاں 3 کور ہیڈ کوارٹرز ہیں وہاں پہ، اور اس کے علاوہ جو پیراملٹری فورسز ہیں وہ بے تحاشا ہیں. اور تو اسی لیے کیونکہ جو یہ اسٹیپس انڈین اتھارٹیز جو فاسسٹ رجیم لے رہی ہے وہ اس کو الٹیمیٹلی کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں. دے وانٹ ٹو گیٹ اے ہندو چیف منسٹر، اور جس کے لیے گراؤنڈز تیار کیے جا رہے ہیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ سے ہی میں نیکسٹ اس پہ کرتا ہوں کہ ہمارا جو اس کا حل کیا ہے. دیکھیں ہم نے یہاں پر سابقہ دور میں جمعے کی نماز کے بعد لمبی لائنیں بنا کے کھڑے ہو گئے، اس طرح کے احتجاج ہم نے کیے، لیکن ایک چیز تو کلیئر ہے کہ ہمارا جو دشمن ملک ہے بھارت، وہ اس کو ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا. بین الاقوامی طور پر ہمیں دیکھیں تو ابھی جیسے ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اپنے ساتھ کچھ ہو جائے تو فوری طور پر ہیومن رائٹس کے معاملات آ جاتے ہیں، لیکن کسی مسلمان کے ساتھ یہ اس خطے بھی ہو تو اس سے فرق نہیں پڑتا. اس کا حل کیا ہے بریگیڈیئر صاحب؟ اس کا حل یہ ہے، دیکھیں جی کہ آپ نے بات وہ صحیح کہی ہے کہ خالی بیانوں سے تو کچھ نہیں ہوگا یہاں پہ اس طریقے سے. دی اونلی تھنگ ہے کہ پرو ایکٹیو اپروچ ہماری ہونی چاہیے، ہم بولیں نہ اس کو. ابھی مطلب یہ ہے کہ آج 5 اگست ہے تو ہم جا کے یاد آتا ہے کہ ہم نے کوئی ایکٹیویٹی کرنی ہے، اور راؤنڈ دی ایئر اس کو ہمیں ریز کرنا چاہیے. ہمارے جو ایمبیسیز ہیں اکراس دی ورلڈ جہاں بیٹھے ہوئے ہیں ڈفرینٹ فورم میں ان کو اٹھانا چاہیے. ہمارے فارن آفس کو اس کو اٹھانا چاہیے، سیمینارز میں جانا چاہیے، ایکٹیویٹیز میں جانا. جس طرح آپ نے بات کی ہیومن رائٹس والوں کو ہمیں جگانا چاہیے کہ وہاں پہ کشمیری میں کیا ہو رہا ہے، جس طرح تاکہ وہ ایک چیز وہ آئے. او آئی سی کو ہمیں ان سے ہیلپ لینی چاہیے. او آئی سی کے پاس میں ایکسٹرا آرڈنری سیشن کے آتے رہے ہیں. افریقن یونین سے ہمیں سپورٹ لینی چاہیے، یورپین یونین سے ہمیں سپورٹ لینی چاہیے، امریکنز کو ہمیں موٹیویٹ ان کو کرنا چاہیے کہ جی بھائی یہ ایشو ہے. اب اٹ از ناٹ نو مور اے بائیلیٹرل ایشو. جس طریقے سے دیکھا جائے
नो इट हैज बिकम अभी ये एक इंटरनेशनल इश्यू है, और फिर ऊपर से दे मस्ट अंडरस्टैंड, और उनको पता भी है कि साउथ एशिया की जो पीस एंड स्टेबिलिटी है, दैट इज लिंक विद द पीस एंड स्टेबिलिटी, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन जो कश्मीर में होगी। आज तक जितनी जंगें हुई हमारी, देखें, चाहे 48 की है, 65 की है, 99 की है, कारगिल की है, और इसके बाद सियाचिन की है, ये कश्मीर की वजह से हुई हैं। तो इसका मतलब ये है कश्मीर बेसिकली इस जो हमारा कोर इश्यू है, जब तक ये सेटल नहीं होगा तो दे मस्ट अंडरस्टैंड कि यहाँ पे न्यूक्लियर स्टेट्स बैठी हुई हैं दोनों तरफ से, तो चीजें किसी वक्त कुछ भी हो सकता है। और हमने जब देखा ना कि 26 फरवरी को जब इंडिया ने एक एक्शन लिया, हमारे चंद दरख्त मार गिराए, तो हमने 27 फरवरी का उसका एक जवाब भी दिया। तो अभी इसमें है, लेकिन अभी एक जो रिसेंट डेवलपमेंट है, मेरा ख्याल में एक बहुत सीरियस इश्यू है, जिसमें अभी उनके जो फॉर्मर गवर्नर है सत्यपाल मलिक ने एक अभी 1 अगस्त को दिल्ली में एक कन्वेंशन हुआ ऑन दी नेशनल सिक्योरिटी पे, उन्होंने एक बड़ी जबरदस्त इंकशाफ किया है। ही सेड कि जी इंडिया इज प्लानिंग पुलवामा 2, उन्होंने प्रिसाइसली कहा इंडिया इज प्लानिंग पुलवामा 2, और इसमें दे आर प्लानिंग टू अटैक आजाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान में वो जाएंगे। और इस सिलसिले में, और उन्होंने कहा द फ्रीक्वेंट विजिट्स बाय अजीत डोवल तो यूएई, उन्होंने कहा इस बैकग्राउंड में देखना चाहिए। वो वहां जाके उनसे ये रिक्वेस्ट कर रहा है यूएई के अथॉरिटीज के साथ कि जी आप पाकिस्तान को परसुएड करें और प्रेशराइज करें, हम अगर कोई एक्शन करते हैं दे शुड नॉट रिस्पॉन्ड, क्योंकि हमने इलेक्शन जीतना है, हम 2-3 दिन यहाँ पर रहेंगे फिर वापस चले जाएंगे। और फिर मोर ओवर सत्यपाल ने ये भी कहा है, सत्यपाल मलिक ने, ही सेड कि वो ये करने लगे, राम मंदिर जहाँ पे बन रहा है अयोध्या में, और वहाँ पे लाइकली चांसेस है कि तो वहाँ पे कोई हमला हो सकता है। सेकेंडली ही सेड कि बीजेपी अपना एक लीडर को मरवा सकती है, और वो कह सकते हैं ये पाकिस्तान ने करवाया है। सो उनका कंक्लूजन ये है कि द बीजेपी आरएसएस गवर्नमेंट कैन गो टू एनी एक्सटेंट कि उसमें एक एस्केलेशन डेवलप की जाए, ताकि नेक्स्ट ईयर मई में इलेक्शन है, लेकिन इस साल आप देखें उनके 5 स्टेट्स में इलेक्शन है, अब कर्नाटक में वो इलेक्शन हार गए थे। तो ये चीजें इस तरह डेवलप हो रही हैं। सो मैंने इस पे मैंने काफी लिखा भी था, मैंने अभी रिसेंटली ट्वीट भी किया था। सो वी कैन नॉट रूल आउट पॉसिबिलिटी ऑफ ए डेवलपिंग जो सिचुएशन जा रही है, या मिनिस्टर्स के रेटरिक्स जो हैं फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन लाइकली ये करेंगे, कोई ना कोई वारदात या डालेंगे। आप नहीं देखते, अगर आप रोजाना मीडिया को आप देखें, वो आज कहते हैं यहाँ से दरअंदाजी हुई, ऑन ग्राउंड कोई नहीं होती है, बट उनका मीडिया जो है, जो सेंट्रल चीजें उनको फीड करता है, या जो रा की गाइडलाइंस होती है उनको वो फॉलो करते हैं एंड हाइप क्रिएट करते हैं। अब रिसेंटली वी हैव सीन जो हरियाणा में हो रहा है, हरियाणा में मेवात में जो हो रहा है, उसको भी वो डिफरेंट एंगल से उसको दे रहे हैं। अब वो जो लड़की अंजू पाकिस्तान आई है, उसको भी एक डिफरेंट एंगल से ले रहे हैं। सो इंडिया बहुत सारी कहानियां बिल्ड कर रहा है, और हमें ये बिल्कुल हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए कि वो कुछ ना कुछ जरूर इसमें फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेंगे। फिर ऊपर से एक और इम्पोर्टेंट चीज है, G20 की समिट होने वाली है अभी प्रॉब्ली सितंबर में है, तो उसमें तमाम जो समिट लोग आएंगे बड़े हैं, तो फिर इंडिया की एक हिस्ट्री है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की, राइट फ्रॉम 1971 में गंगा जहाज वाला था, और उसके बाद आप देखें उड़ी वाला अटैक था, पठानकोट का अटैक था, और 36 सिंहपुरा में यहाँ सिख मारे गए थे, और रिसेंटली फिर हमने देखा पुलवामा में जो हुआ, पुलवामा को फिर बेस बना के फिर ये ऑपरेशन किया गया, जबकि पुलवामा इट हैज नो बीन एस्टेब्लिश, सत्यपाल मलिक ही ने एस्टेब्लिश किया कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, पॉलिटिकल माइलेज के लिए किया गया है। सो वी कैन नॉट ट्रस्ट जो अपने जो हमारे पड़ोसी इंडिया है, बिकॉज दे कैन गो टू एनी एक्सटेंट टू मलाइन पाकिस्तान फॉर पॉलिटिकल गेन्स। बिल्कुल ठीक है नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा ब्रेक ले ले, उसके बाद मेरे मेहमानों से गुफ्तगू जारी रहेगी।
वेलकम बैक नाजरीन। वकास साहब, आप थोड़ा सा ये रहनुमाई करें कि जैसे भी ब्रिगेडियर साहब ने डिटेल से बताया कि वहाँ पर इलेक्शन आ जाती हैं या कोई और मामला होता है तो इस चीज़ को टेकअप कर लिया जाता है, इस तरह की हरकतें की जाती हैं, तो इससे एक आम तासुर तो यही जाएगा ना कि जो भारत की आवाम है उनको भी ह्यूमन राइट्स के हवाले से कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि अगर वो मोदी को या इस तरह के किसी एक्सट्रीमिस्ट को वोट देते हैं तो वो उसको पसंद कर रहे हैं, उसकी हरकतों को पसंद कर रहे हैं। पॉलिटिकल नैरेटिव और प्रोस्पेक्टिव्स को देखें तो अल्टीमेटली उन लोगों को ज्यादा वेटेज दी जाती है, उन लोगों को ज्यादा वक़्त दी जाती है कि जो एंटी पाकिस्तान या एंटी मुस्लिम जो है वहाँ पे एक नैरेटिव में प्रोस्पेक्टिव स्टैब्लिश करते हैं। अगर इंडिया की इस वक्त 1 अरब और 31 करोड़ की सबसे लार्जेस्ट पॉपुलेशन है पूरी दुनिया में, चाइना नंबर 2 पे चला गया, इंडिया नंबर 1 पे आ गया पॉपुलेशन में, तो मैं ये समझ इस पॉपुलेशन का जो 2/3 है वो हिंदुओं की आबादी पे मबनी है। और वहाँ पे जो एक्सट्रीमिस्ट इंतहा पसंद हिंदू हैं, आपके सामने ये सारी चीज़ें, क्रिकेट मैच से लेके फिल्म इंडस्ट्री तक जो जो चीज़ें ये लोग करते हैं मुसलमानों के साथ, और जिस तरीके से तेली माँ से भी बदतर सलूक वहाँ पे रवा रखा जाता है, तो उनके इलेक्शन के अंदर ये चूरन बहुत बड़ी सतह पे बिकता है। और वो लोग, वो पॉलिटिशियंस, वो पार्टीज, वो जमातें जो कि वहाँ पे मुसलमानों के राइट्स को, उनके हकूक को कुचलने की और मसलने की बात की करते हैं, उस नैरेटिव को ज्यादा फोकियत दी जाती है। अच्छा, जो ब्रिगेडियर साहब एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहे थे ओआईसी के किरदार के हवाले से, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि अब किसी न किसी करवट तो ऊँट बैठना है। अब 4 साल इस चीज़ को गुजर गए और मसला जूं का तू वहीं का वहीं है, उनके फंडामेंटल राइट्स, उनके जो बुनियादी हकूक थे वो वहीं के वहीं खड़े हैं, उनको रीएड्रेस नहीं किया जा सकता, उनको गरीब को किसी तरीके से उनकी जो गरीबनेस का जो अजाला नहीं किया जा सकता। मैं ये समझता हूँ कि अगर यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन इस तमाम मसले का हल निकालने से काफिर है, तो इन फ्यूचर आप देखेंगे कि यूनाइटेड नेशन पे जिन बड़ी कुव्वतों का, स्पेशली सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट मेंबर्स हैं, 5 मेंबर्स है, टोटल 15 है, 15 में से जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं, जिसमें अमेरिका है, जिसमें यूके है, जिसमें फ्रांस है, जिसमें चाइना, अगर ये लोग जो है, ये जो स्टेट्स हैं, अगर ये दुनिया के मुहज़्ज़ब माशरों के दरमियान, ये बड़े मुल्कों के दरमियान या एटमी पावर्स के दरमियान जंगो जदाल को रोकने से कासिर हुए, तो ये जो इन फ्यूचर अगर इस तरह के मामलात हुए या जंगें लड़ी गई तो ये पूरी दुनिया को अपनी तबाही में ले लेंगी। पहले तो जंगें लड़ी जाती थी हथियारों के साथ, पहले तो जंगें लड़ी जाती तोपों बंदूकों के साथ, अब एटॉमिक वार्स हैं, ये न्यूक्लियर वार्स है, इसने आधी की आधी दुनिया को तहस नहस करके रख दी ना। तो मैं ये समझता लेकिन हूं वकास, इसमें वकास साहब, ब्रिगेडियर साहब ने एक और बड़ा अच्छा पॉइंट इसमें रेस किया था। उन्होंने कहा कि अगर हम सिर्फ 5 अगस्त को ही इसको टेकअप करेंगे और इसको बाकी पूरा साल भूल जाएंगे तो फिर ऐसे तो केस नहीं लड़े जाते। ये तो फिर हमें पूरी तैयारी के साथ चलना पड़ेगा कि हर प्लेटफॉर्म पे शो डालें, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं वो शो डालें हर तकरीब में, हर जगह पे जाके, और ये सिलसिला पूरे साल होना चाहिए, ना सिर्फ ये कि हम 4 या 5 अगस्त को इसको करें। देखिए, आई स्ट्रांगली एग्री विद यू। ये क्या कि 2 दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात, आप 2 दिन बात करें और फिर उसके बाद दोबारा इसकी तरफ देखना पसंद ना करें। 5 अगस्त आए या 27 अक्टूबर आए थे, आप लाओ लश्कर, बैनर, एनजीओज और कश्मीर के लिए पट्टियां बांध के हाथों पे। तो मैं ये समझता हूँ कि कंसिस्टेंटली आपको एक अपना नैरेटिव एस्टेब्लिश करने की जो है वो कोशिश करनी चाहिए, और जो इंटरनेशनली इंडिया का नैरेटिव है उसको काउंटर करना पड़ेगा विद योर ओन नैरेटिव। अब हमारी तरफ से इस पे डिप्लोमेटिक महाज के ऊपर जो सारी की सारी पॉलिसी मेकिंग की गई, मैं समझता हूँ वो इनसफिशिएंट थी और उसके अंदर कंसिस्टेंसी नजर नहीं आई, ये कंटिन्यू अप्रोच नजर नहीं आई। उस वक्त के जो हमारे वजीर हारजात शाह महमूद कुरैशी, आप देखिए कि बंद कमरा इजलास था, जिसके बाद जो 5 परमानेंट मेंबर्स में से चाइना बाहर आके बात करता है कश्मीर के इशू के ऊपर और कहता है कि जो कश्मीर के इशू के ऊपर पाकिस्तान का मौकफ है, मैं ये समझते हैं कि ये एक स्ट्रॉन्ग मौकफ है। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि गुंगलू से मट्टी भी नहीं झाड़ी गई और दोबारा यूएनओ में, सिक्योरिटी काउंसिल में या जनरल असेंबली में बात की कि जो ओआईसी के 57 मेंबर्स हैं और ओआईसी के तमाम मेंबर्स जो मुस्लिम कंट्रीज को देखें तो 2 अरब से ज्यादा की ये पॉपुलेशन है। अगर हम इन तमाम लोगों को देखें 2 बिलियंस को, तो इसमें से 47 ममालिक तो ऐसे हैं जो कि मुस्लिम स्टेट्स हैं। ये जो मुस्लिम स्टेट्स हैं ये सब मिल के क्या जो कश्मीरियों का दर्द है, ये मुसलमानों का दर्द है, ये जो इत्तेहाद की मदद क्या पाकिस्तान की कौम है। तमाम दुनिया के इस्लामी मुल्क जो कि ओआईसी के एक प्लेटफॉर्म पे बैठे हैं और पूरी दुनिया की मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हैं, उनको भी तो चाहिए कि कश्मीरियों के साथ जो मजालिम किए जा रहे हैं ओआईसी के फोरम पे
یونائٹڈ ہو, متحد ہوں, یونانیمس یہ فیصلہ کریں. اور اس وقت اگر ہم یہ دیکھیں کہ یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن کے 196 ممبرز میں سے مسلمانوں کی کتنی اکثریت ہے, تو 50 کے قریب لگ بھگ ممالک ہیں جو کہ مسلم اکثریتی ممالک ہیں. وہاں پہ کس نے پاکستان کے علاوہ آواز اٹھائی؟ میں ماں سوائے ترکی جو ہے وہ آپ کی الائنمنٹ میں آتا ہے. اس کے علاوہ کون سا ایسا ملک ہے؟ آپ یو اے ای کو لے لیں, آپ عمان کو لے لیں, آپ سعودی عرب کو لے لیں, آپ ایران کو لے لیں, کون سا ایسا ملک ہے کہ جس کی آواز وہاں پہ ہم نے سنی یونانو کے اندر, جنرل اسمبلی میں یا سیکورٹی کونسل میں؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم اپنے گھر کو مضبوط نہیں کریں گے ڈپلومیٹری کی, جب تک ہم اپنی فورن پالیسی کو اسٹیبلش نہیں کریں گے, اور فورن پالیسی کے اندر ہم اپنی مسلم سٹیٹس کو, جس طرح ہمارے آئین کے آرٹیکل 39 کے اندر بھی کہا گیا کہ سب سے پہلے ہم نے اپنے ریلیشن جو ہیں اپنی مسلم سٹیٹس کے ساتھ اپنے بانڈز کو سٹرینتھن کرنا ہے, تاکہ دنیا کے اندر جہاں پہ بھی پاکستان کو پرابلمز ہیں یا ان مسلم ممالک کو پرابلمز ہیں تو ہم یونینیمسلی یونائٹڈ ہو کے چل سکیں. بٹ اٹس ویری انفارچونیٹ کہ او آئی سی کا جو کردار تھا, جو آبجیکٹو تھا, جس پرپز کے تحت اسٹیبلش کی گئی تھی, وہ بھی پورا نہ ہوا. اور پھر اس کے بعد مسلمانوں کی جو بھی 50 ممالک کی حد تک بھی جو ایک نمائندگی ہے یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن میں, وہاں پہ بھی وہ کسی قسم کا سیکورٹی کونسل پہ یا جنرل اسمبلی پہ پریشر بلڈ نہیں کر سکے کہ وہ کسی بھی طریقے سے بھارت کو مجبور کر سکتے کہ کم آن دی ٹیبل, لیٹس ہیو دا ڈائلاگ اینڈ دا نیگوسیشن ریگارڈنگ دس اسپیسیفک ایشو. ہم تو مکمل طور پہ ناکام نظر آئے ان تمام معاملات کے اندر. ہم بھارت کو جب تک آپ گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور نہیں کریں گے کہ آپ نیگوسیشن کنسیلیشن کے لیے مذاکرات کے ٹیبل پہ ہمارے ساتھ بیٹھیں, تب تک تو بات نہیں ہو سکتی. ایک فریق بالکل وقاص صاحب بریگیڈیئر صاحب کی طرف چلتے ہیں, ان سے بہت وقت کم رہ گیا, یہ ان سے سوال یہی ان کی طرف لے کے جاتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, جیسے وقاص صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھارت کو ٹیبل پہ لانا پڑے گا, تو جتنی ڈٹائی کا مظاہرہ بھارت کرتا ہے, مسلسل کرتا ہے, اور خاص طور پر کشمیر کے ایشو کے اوپر جتنی ڈٹائی سے وہ, مطلب اب میں کیا اس سے زیادہ سخت لفظ استعمال کروں, کیا اس طرح کے کسی ملک کو ہم ٹیبل ٹاک کے لیے لا سکتے ہیں, اور وہ بھی مظلوم کشمیریوں کے لیے جس پر ان کی جانب سے جو ظلم کیا جا رہا ہے, شاید ان کو خود اس چیز کا احساس نہیں ہو رہا؟ میں بتا یہ رہا تھا کہ یہ جو ہے کہ ٹاکس تو فی الحال پاسبل نہیں ہیں, اور اس کے لیے یہ ہے کیونکہ پاکستان نے ان پہ یہ کہا 370 کو آپ ریسٹور کریں, اس کے بعد بات چیت ہو سکتی ہے. 5 اگست میں جو ایکشن ہوا تھا, اور ورنہ یہ دیکھیں نا تو پھر ان کے ڈکٹیشن پہ ہم چلیں گے تو انٹرنیشنل کمیونٹی اس میں آ کے رول ادا کر سکتی ہے, وہ اس میں کوئی ایسا درمیان کا راستہ نکال سکتی. تب ممکن ہے اف اٹ از ایکسیپٹیبل تو گورنمنٹ آف پاکستان یا فارن آفس نے اپنی آلریڈی ایک ورکنگ کی ہوگی, تو تب جا کے یہ اس پہ ممکن ہے. ابھی یہ کیس تو ابھی ریسنٹلی آپ کو پتا ہوگا انڈین کا سپریم کورٹ میں گیا ہے, وہاں پہ اس کی آج کل پرابلی آج بس سیکنڈ ڈے وہاں پہ ہیئرنگ ہو رہی ہے, جہاں سے چانسز تو بہت کم ہے. جس طریقے سے وہاں پہ وہ بینچ کی تشکیل دی گئی ہے تو اس سے توقع نہیں کی جا سکتی کہ ایسا ہو, کیونکہ دیکھیں کہ یہ انڈیا نے, امت شاہ نے کہا تھا کہ یہ جو آرٹیکل 370 کو ختم کرنے کا ان کا جو ان کے مینیفیسٹو میں 1950 سے شامل تھا, سو ان کا مطلب ان کے ذہن میں تو یہ کبھی ریسٹور اس طرف جائیں گے نہیں. ہو سکتا ہے کچھ عرصے بعد, جس طرح ابھی ریسنٹلی آج سے پرابلی 1 سال پہلے مودی نے ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی, جس میں جو کشمیر کے جو نام نہاد جو ہم کہتے ہیں جو پپٹس تھے وہ وہاں پہ گئے تھے. دے اٹینڈڈ دیٹ میٹنگ. تو انہوں نے کہا تھا کہ جی کشمیر پہ ہم الیکشن, ابھی دیکھیں نا کشمیر میں دیر از نو گورنمنٹ, ان کا اسمبلی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, بز اے لیفٹنٹ گورنر. انہوں نے کہا جی ہم اس کو اسٹیٹ کے الیکشن کروائیں گے آفٹر ڈوئنگ دی ڈیلیمیٹیشن. اور ابھی یہ امپورٹنٹ چیز ہے جو سمجھنے والی ہے کہ 370 کیا کیوں تھا. ایک تو یہ ہے کہ ڈیموگرافک چینجز لانا چاہ رہے تھے ٹو آلٹر دی ڈیموگرافی, اور جموں اینڈ کشمیر کی جو میجارٹی ہے ان کو ختم کرنا چاہ رہے تھے. اور وہ کیسے کر رہے تھے آپ کو ابھی پتا ہے کہ جی انہوں نے ابھی جو پہلے آرٹیکل 35A جو تھا اس میں یہ اسٹیٹ سبجیکٹ کی ڈیفینیشن تھی, دیٹ واز ریٹین. وہ 1927 کی ڈیفینیشن تھی. پھر جو یہ آرٹیکل 370 بنا 1949 میں, تو اس میں بھی یہ شامل کی گئی. جموں اینڈ کشمیر کا جو آئین بنا 1956 میں, اس میں بھی دس ڈیفینیشن واز ریٹین. کی ڈیفینیشن یہ تھی کشمیر کشمیریوں کا ہے, مطلب وہ آؤٹ سائڈر کوئی آ کے نہ یہاں پہ پراپرٹی خرید سکتا ہے, نہ جہاں پہ زمین خرید سکتا ہے, نہ جہاں پہ جابز لے سکتے ہیں.
अब 35A भी खत्म कर दिया था, इसका मतलब अब उन्होंने ये कर दिया है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट इशू कर रहे हैं। डोमिसाइल अब लेटेस्टली दे हैव इशूड 5 मिलियन डोमिसाइल। और डोमिसाइल की क्या कंडीशन थी? जो कश्मीर में 15 साल रहा है, जिसने कश्मीर में 7 साल यहाँ पे पढ़ाई की, स्कूल में पढ़ा है, और 10वीं और 12वीं के यहाँ पे उन्होंने एग्जाम दिए, ही इज एलिजिबल फॉर द डोमिसाइल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। सो 5 लाख के डोमिसाइल दे दिए। सो दे हैव ओपन द फ्लड गेट्स की वो बाहर से इंडियंस आके अब वो प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हैं, यहाँ पे जमीन भी खरीद सकते हैं। अकॉर्डिंगली जमीन भी तैयार की गई है उनको देने के लिए, इंडियन आर्मी इस पर कर रही है। और सेकेंडली अभी आप देख लें कि जी इसके साथ साथ उन्होंने जो डिलिमिटेशन में जम्मू को आगे लेके आ रहे हैं। जम्मू इज हिंदू डोमिनेटेड है, 60% वहाँ पे हिंदूज हैं, 40% मुसलमान हैं। तो अब वहाँ पे उन्होंने एक डिलिमिटेशन कमीशन जो मोदी सरकार ने डिटेल की थी, उन्होंने रिकमेंड किया है 6 सीटें, ओवरऑल 9 सीटें बनती हैं, जिससे ये होगा 37 सीटें इनकी अभी थी, तो अब ये सीटें बढ़ जाएंगी। जो कश्मीर वैली की सीटें थी 43, वो वहाँ पे एक सीट रिकमेंड की है, 44 हो जाएंगे। इधर से इनकी सीटें ऑलमोस्ट जाके 46 बनती है, तो जम्मू अभी ऊपर आ जाएगा, जिससे जो एक हिंदू चीफ मिनिस्टर लाने की राह हमवार कर रहे हैं। और यहाँ तक देखें कि जो हबा कदल है, जम्मू एंड श्रीनगर में एक इलाका है, उसको 3 हिस्सों में तकसीम कर रहे हैं। वहां पे एक सीट क्रिएट की जा रही है फॉर पंडित्स के लिए, ताकि वो भी हिंदू सीट मिले। और आज के जो लेटेस्ट जो पिछले 3-4 दिनों से खबर चल रही है कि वहां पे उन्होंने जो जी बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, बिल्कुल टाइम का बिल्कुल ख़त्म हो गया है। बहुत शुक्रिया वकास सबरेज साहब आपका, ब्रिगेडियर मसूद खान साहब का। नाज़रीन आज के लिए इतना ही। आइंदा जो नए टॉपिक्स के साथ फिर हाजिर होंगे। शादाब रियाज को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।